माँ जिसके कदमों तले जन्नत है और बाप जिसे दुनिया की हर आसाइश, हर आसानी का इस्तारा समझा जाता है, इन दोनों का साथ हर इंसान की ज़िंदगी में एक इंसान को इंसान बनाने में बड़ा अहम होता है। लेकिन कुछ बदबख्त ऐसे होते हैं जो इसी दुनिया में अपने हाथों से ही अपनी जन्नत का गला घोंटने की कोशिश करते हैं। ऐसा ही एक वाक़या थाना सदर जनावाला की हदूद में पेश आया, जहाँ पे एक बदनसीब बेटे ने अपने वालिदैन पर कुल्हाड़ियों के वार किए। ये वाक़या क्यों पेश आया और मुलज़िम इस वक्त पुलिस कस्टडी में है, क्या वजूहात थी इस सब के पीछे, ये वाक़या क्यों कर पेश आया, मुलज़िम इस वक्त पुलिस कस्टडी में है। आइए प्रोग्राम शुरू। SHO थाना सदर जनावाला इंस्पेक्टर मार रियाज उठवाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे सर बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ये बताइएगा कि ये वाक़या, पहले तो इसकी टाइमलाइन बताएं कि ये वाक़या पेश किस तरह से आता है, किस तरह से इस दरिंदे का हाथ उठ गया अपने सगे वालिदैन पे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आप दोबारा तशरीफ़ लाएँ। ये वाक़या कल सुबह तकरीबन 8 बजे के करीब वाक़या हुआ है। चौकी अलीपुर का जो हमारा इलाका है उसका गांव 60 गाँव पे है। इसमें हमें इत्तला मिलती है कि एक बंदे ने अपने वालदा और भाई को बदरिया दातर और कुल्हाड़ी से उन्होंने ज़ख्मी किया है। इस इत्तला पर फौरी हमारी टीम रिस्पॉन्ड करती है और फौरी पहुंचती है। ये मुलज़िम उधर से फ़रार हो जाता है। उसके जो वालिदैन है उधर ज़ख्मी हालत में मौजूद हैं, किसको सर पे लगे हुए हैं, कोई बाजुओं पे लगे हुए हैं छुरियाँ, और ये दातर लगे हुए हैं। उसको हमने फौरी तौर पर 112 को थ्रो भिजवाते हैं सिविल अस्पताल फर्स्ट एड के लिए। उसके बाद उधर जाकर वास्तव पता चलता है कि आपको मारा किसने है। उन्होंने बताया कि हमारा जो बेटा है, जो उसका नाम जो जब्बार है, इसने हमें बजरिया दातर कुआड़ी से मजरूब किया है। उसको पूछा कि वजह ना क्यों मारा है आपको, वालिदैन है, आप उसके भाई है, एक वालदा है, ये बड़ा मौजूद रिश्ते होते हैं इंसान के। उन्होंने बताया कि हमारा एक जो मकान इसका वो तकसीम के मामले में वो हमें काफ़ी अर्से से तंग कर रहा है। वो कहता है मेरा हिस्सा दो, शायद नहीं होगी। लेकिन हमने कहा कि हम गरीब आदमी हैं, इसका हिस्सा नहीं, आप जहाँ हमारे साथ रहते रहें। उसने नहीं, मैंने हिस्सा लेकर अपना फ़रोख्त करना है। तो इस बात के हमारे 1-2 दिन पहले भी तलब कलामी हुई थी। इसने आज फिर दोबारा लड़ाई सुबह हुई अपने भाई के साथ। तो अपनी वालदा इसने वो दातर उठाया, कुल्हाड़ी उठाई, और उसने जो आगे जाता रहा उसको वो जो मारता रहा है। वो तीनों जो मजरूब, इसके वालद जबार हुआ, इसकी वालदा हमीदा भी हुई और उसका भाई सरदार भी और मजरूब हुआ है। इसने अपनी तरफ से उनको तीनों को मार दिया था। और ये जुनूनी टाइप का बंदा है। इसने ये नहीं, उनको लोगों ने इनको पकड़ा, लेकिन ये इसने कहा जो मेरे सामने आएगा मैं उसको मार दूँगा। और इस टाइप का इसका ज़हनी तौर पर मफलूज आता शख्स था। इसने बड़ा ये घिनौनी ये हरकत की है और अपने सके वालिदैन को, भाई को इसने मजरूब किया है। वो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हमने इसको फ़र्स्ट टाइम 112 थ्रो इसको हॉस्पिटल लेकर आ गए। इनकी फ़र्स्ट एड दी गई जिससे इनकी बचत होगी। मजरूब जो है उनकी क्या हालत क्या है, आप मिले भी हैं, इंटरव्यू भी किए हैं? अभी उनकी हालत ठीक है। रात वो हॉस्पिटल में रहे हैं, अभी वो डिस्चार्ज होकर अपने घर चले गए हैं। वो अभी उनकी हालत ठीक है और अभी जो खतरे से बाहर है। अच्छा, अब थोड़ा इसका ज़रिया मुआश बताएं। घर में क्या हालात थे? आपने ज़ाहिर सी बात है इंटेरोगेट तो काफ़ी हद तक कर लिया होगा मुलज़िम को भी और बाकी जो उसके घर वाले हैं उनको। ये मजदूरी करता है, ज़ाहिर गुर्बत है, लेकिन इनका वो मजदूरी करके इनके वालिदैन ही मजदूरी करते हैं। लेकिन ये चाहता था कि मैं अपना जो हिस्से खाता लेकर फ़रोख्त कर दूँ और पैसे खा लूँ। वालिदैन नहीं चाहते थे कि अपना ये हिस्सा फ़रोख्त कर जाएगा तो हम किधर जाएंगे। ये रोज़ उनके साथ लड़ाई करता था, लेकिन अभी लड़ाई इनकी इस हद तक चली गई थी तो उसने उनको मारने तक वो अपना चला गया। मारने तक चला गया। अल्लाह ताला का शुक्र है उनकी बचत होगी, वालिदैन थे उसके उसमें। अच्छा, अब इसकी गिरफ़्तारी की जाने बातें कि ये मौका वारदात से, ये वारदात करने के बाद फ़रार हो जाता है और फिर पुलिस पहुंचती है। पहले तो ज़ख्मियों को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है, फिर इसकी तलाश शुरू की जाती है। कहाँ से इसको गिरफ़्तार किया गया? ये जब इंसिडेंट हुआ है ना, जब लोग इनको आए सामने, इनको हमसायों ने, गांव वालों ने इसको जब आकर छुड़ाया, उनको भी इन्होंने धमकियाँ दी कि मेरे सामने आएगा मैं उसको ही मारूंगा। ज़ाहिर है इंसान अपनी जान बचाता है। इसके पास वो दातर भी था, उसके बाद दो कुल्हाड़ी भी थी। लोग डर के मारे सामने नहीं आ रहे थे। ये उधर से कुआ करके भाग गया और इसके बाद ये एक जाके फसल कमान में छुप गया। हमने फर्स्ट टाइम जो किया उसकी इंसानियत की जान बचाने के लिए हमने काम किया। मुलज़िम बाद ही पकड़ा जाएगा, इनको सबसे पहले 112 कॉल करके उसको हमने रेफ़र किया। उसके बाद इसकी तलाश शुरू कर दी और ये इनको तो 2-3 घंटे बाद हमने उसको कोशिश कर गाँव में ये एक फसल कमान में छुप गया तो इसको हमने गिरफ्तार कर लिया। कोई ऐसे रूट्स थे नहीं? अच्छा ये बताइएगा, इसने कोई प्लान किया है पहले से या वहीं आनन फानन एक झगड़ा हुआ और इसने उठाई कुल्हाड़ी और मार दी?
نہیں یہ پہلے بھی یہ پروگرام بنا رہا تھا، ظاہر ان کا لڑائی جھگڑا پہلے بھی آپس میں ہو رہا تھا، طلق کلامی ہوتی تھی رواز اس کے حصے کے لینے کے لیے، لیکن وہ نا اس نے ابھی ذہن بنا لیا تھا کہ میں نے تینوں کو قتل کر دینا ہے اور میں نے احاطہ جو ہے قبضہ کر لینا تھا، وہ اس حد تک یہ جا چکا تھا۔ پہلے ان کی وہ صرف زبانی کلامی ہوتی تھی، اس کے بعد ان کو اس نے کل اپنا داتر اور کلاڑی کو بندوبست کر کے وہ اس کا ذہن یہی تھا کہ ہم نے جس بے دردی سے اس نے وار کی ہے وہ انسان کو بچنے والے مشکل ہی تھے، ظاہر انسان اس کو سر میں اس کو داتر مارا، کلاڑیاں ماری ہیں، بازوؤں ماری ہیں، پیٹ میں ماری ہیں، ہاتھوں ماری ہے، وہ بچنے والی بات تو نہیں تھی۔ اس کا پروگرام تو یہی تھا کہ میں ان کو تینوں کو مار دینا ہے۔ یہ سگے والدین ہیں اس کی، میں دوبارہ پوچھ رہا ہوں۔ یہ سکے والدین ہیں، اس کی والدہ ہے جبار ہے، اس کی جو والد ہے وہ جبار ہے، اس کی والدہ حمیدہ بی بی ہے، اس کا بھائی سردار ہے، یہ تینوں کو زخمی اس نے کیا اور سکے اس کے ہیں۔ بہت ہی ایک پریشان کن بات ہے یہ بار بار یہ سوال کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہیں کوئی رشتوں میں کوئی تضاد ہو، کوئی باپ ستیلا ہو، ماں ستیلی ہو، سگے والدین پہ سگی اولاد نے جو بڑھاپے کا سہارا ہوتی ہے اولاد، اور جن کی پرورش کوئی انسان اس نیت سے کرتا ہے کہ جب وہ بوڑھا ہو جائے گا اور یہ جوان ہوں گے تو یہ ان کا سہارا بنیں گے، تو ان کے کانپتے جسموں پہ، کانپتے ان کے ہاتھوں پہ کلہاڑی کے وار کیے اس ہٹے کٹے ایک انسان نما درندے نے، جس کی وجہ سے شدید مضروب ہوئے ہیں وہ۔ اب اللہ تعالیٰ کی ذات نے انہیں رکھا ہے، ان کی زندگی تھی، وہ اب دوبارہ روبہ صحت ہو رہے ہیں، لیکن اس نے اپنی طرف سے کسر کوئی نہیں چھوڑی۔ اب یہ بتائیے گا ہمارے ریاض صاحب کہ یہ وہاں پہ وقوع کے وقت کون کون موجود تھا؟ یہ تینوں 4 لوگ موجود تھے یا اور لوگ بھی یعنی شاہدین تھے؟ نہیں یہ اس کے بعد یہ وقوع وقت چارے گھر میں موجود تھے، جب یہ انہوں نے اس نے وار شروع کیے تو انہوں لوگوں شور مچایا، وہ قریب جو ہمسائے تھے وہ لوگ بھی بھاگے ہیں ان کے پاس، لیکن ان کو بھی یہ ڈرایا، اس نے کہا میں آپ کو ہی مار قتل کر دوں، جنونی ہو چکا تھا اس وقت نا، لیکن انہوں نے ظاہر ہے اس نے اہل محلہ والے نے کوشش کی کہ ان کی جان بچ جائے، ان کو پکڑ لیا جائے یا اس کو، لیکن اس میں جو نزدیک آتا اس کو بھی انہوں نے ڈرانے کی کوشش کی ہے، ظاہر محلے والے سائڈ پہ ہو گئے، ادھر سے بھاگ گیا یہ۔ ٹھیک ہے، اچھا ایسے خاص طور پہ اس طرح کے جو واقعات ہیں مصالحت بڑی ضروری ہوتی ہے، اہل محلہ کا بڑا کردار ہوتا ہے، جو خاندان کے لوگ ہوتے ہیں ان کا بڑا کردار ہوتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارا معاشرتی سسٹم جو ہے وہ کمزور ہو چکا ہے کہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ جنم لے رہے ہیں، سامنے آ رہے ہیں؟ یہ بڑا اچھا آپ نے کویشچن اٹھایا، یہ ہمارے معاشرے میں ابھی واقعی بات ہے، یہ چھوٹے چھوٹے مسائل پہ لوگ اس حد تک چلے جا رہے ہیں کہ اپنے سگے والدین کو اور بہن بھائیوں کو قتل کر رہے ہیں اور یہ مار پیٹ رہے ہیں اور زخمی کر رہے ہیں۔ اگر معاشرے میں ہمارا یہ کمیونٹی سسٹم کا بحال ہو جائے اور یہ مثالتی کمیٹیاں بن جائیں ان ولیج لیول پہ، یونین کونسل لیول پہ، یہ چھوٹے چھوٹے میٹر جو ہے ابتدائی طور پر ان کو حل کر لیا جائے تو یہ بڑے جو مسائل جنم نہیں لیتے ہیں۔ جب یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے ان کے حل نہیں ہوتے ہیں، ان کے آپ لین دین کے معاملات ہیں، کچھ چھوٹے بڑے زمین کے ایشوز ہیں، ان کو حصے کے ایشو ہیں، وہ اگر نہیں ہوتے تو لوگ اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہم خود ہی اپنا فیصلہ کر لیں، وہ قتل وغیرہ تک چلے جاتے ہیں۔ یہ اچھا کویشچن ہے، یہ ہمارے معاشرے میں چیزیں بحال ہونی چاہیے، مثالتی کمیٹی میں ہونی چاہیے تاکہ کم سے کم یہ چھوٹے لوگوں کے مسائل ہیں وہ اس حد تک وہ فوری حل ہو جائیں، بجائے کہ وہ لمبا جتنا جائے گا اتنا وہ نقصان دہ ہوگا۔ وہ SHO تھانہ صدر جڑاوالا مار محمد ریاض اٹھوال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ان کی گفتگو آپ نے سنی کہ کس طرح سے اس درندہ صفت انسان نے اپنے والدین پہ وار کیے۔ یہاں پہ نا کمزوری ہے، معاشرتی سسٹم جو ہے اس کی ہمارے کی کمزوری ہے۔ ایک وقت ہوتا تھا جب اس طرح کے مسئلے مسائل گھروں میں بیٹھ کے سلجھا لیے جایا کرتے تھے، خون کا سفید ہونا صرف ضرب المثلوں میں یا کتابوں میں یا کہانیوں میں سنا جاتا تھا، لیکن اب یہ واقعات ہماری ریئل لائف میں ہمارے ارد گرد 4 گھر چھوڑ کے 5 گھر چھوڑ کے کوئی نہ کوئی اس طرح کا واقعہ سامنے آ رہا ہوتا ہے، جو یقینی طور پر من حیث المعاشرہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکری ہے۔ کی گل ہوئی ہے؟ کس گل دی لڑائی ہوئی ہے ماں پیو نال تیری؟ بس سر میں غلطی ہو گئی ہے، میں اپنے ماں باپ سے انشاءاللہ تعالی جو غلطی ہوئی ہے میں سدھارنے کے لیے اسے معافی مانگوں گا۔